नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए हज़रात, जैसे कि थंबनेल में आपने देख ही लिया होगा कि नमाज फ़ज्र का मुकम्मल तरीक़ा, पूरी नमाज का तरीक़ा मैं आपको नहीं बता रहा हूँ। सिर्फ नमाज फ़ज्र, जो फ़ज्र की हम नमाज 4 रकत पढ़ते हैं, तो उस नमाज का तरीक़ा क्या है और इसमें कितनी सुन्नतें हैं और इसमें कितने फ़र्ज़ हैं और इसका तरीक़ा क्या है और सुन्नत कब पढ़नी है, फ़र्ज़ कब पढ़नी है। इल्ला माशाअल्लाह बहुत सारे लोग इसको जानते होंगे कि कब सुन्नत पढ़ी जाती है, कब फ़र्ज़ पढ़ी जाती है और इसमें सुन्नत कितने हैं, नफिल कितने हैं, वाजिब है कि नहीं है, सुन्नत मुअक्किदा है कि सुन्नत गैर मुअक्किदा है, फ़र्ज़ है। ये सारी चीज़ें आपको मैं बताने की कोशिश करूँगा। आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखें, आपको इतना तो पता चल ही जाएगा कि हाँ, मुझे नमाज कैसी पढ़नी चाहिए। अगर आप वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो आपको ये मालूम हो जाएगा कि इसमें जो सुन्नत है और फ़र्ज़ है उसको कैसे कैसे पढ़ा जाता है। पहले फ़र्ज़ को पढ़ा जाता है कि सुन्नत को, क्या सुन्नत को पढ़ा जाता है क्या फ़र्ज़ को। ये सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो आपसे मेरी मुअद्दबाना रिक्वेस्ट और गुजारिश है कि आप हज़रात आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपको पता चल सके और मालूम हो सके। अगर आप जानते हैं नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा, फिर भी मैं आपसे कहूँगा कि आप भी देखें। कई मैंने ऐसी बातों को इसमें ऐड किया है, शायद उससे आपको बेहद फ़ायदा होगा। मोहतरम नाज़रीन, आइए मैं आपको बताने की कोशिश करूँ कि फ़ज्र की नमाज कुल 4 रकत होती है। फ़ज्र की नमाज कुल 4 रकत, टोटल फ़ज्र में 4 रकत नमाजें हैं। तो उन 4 रकत नमाज़ों में सबसे पहले 2 रकत होगी और फिर उसके बाद 2 रकत होगी। तो टोटल हो गए 4। पहले 2 रकत नमाज होगी और फिर 2 रकत नमाज होगी। ये पहले जो हम नमाज पढ़ेंगे ये सुन्नत नमाज पढ़ेंगे और बाद में जो नमाज पढ़ेंगे 2 रकत, ये फ़र्ज़ पढ़ेंगे। तो पहले जो 2 रकत हम नमाज पढ़ते हैं ये सुन्नत है। ये सुन्नत है तो कौन सी सुन्नत? सुन्नत में दो किस्में होती हैं। एक होता है सुन्नत मुअक्किदा, एक होता है सुन्नत गैर मुअक्किदा। तो इसमें कौन सी सुन्नत है? ये जो फ़ज्र की नमाज में हम पढ़ रहे हैं, जो पहले 2 रकत सुन्नत पढ़ रहे हैं, तो ये सुन्नत मुअक्किदा है कि गैर मुअक्किदा है? तो आपको मैं बताऊं कि ये सुन्नत मुअक्किदा है। सुन्नत मुअक्किदा का मतलब ये होता है लाजमी आपको पढ़ना ही है। अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो गुनहगार होंगे। सुन्नत मुअक्किदा आपको पढ़ना ही है, आपको पढ़ना ही है। अगर आप सुन्नत मुअक्किदा नहीं पढ़ेंगे तो आप गुनहगार होंगे। आपको नमाज सुन्नत मुअक्किदा पढ़कर ही आपको फ़र्ज़ में दाखिल होना है। अब आइए, जो सवाल आपके जहन में आ रहा है उसका भी मैं आगे जवाब देने की कोशिश करूँगा कि हज़रत ने कहा कि सुन्नत पढ़ करके आपको फ़र्ज़ में शामिल होना है। अगर किसी ने सुन्नत पढ़ने को टाइम नहीं मिला, अगर कोई डायरेक्ट फ़र्ज़ के वक्त में हाजिर हो गया, तो इस सवाल का जवाब मैं आखिर में आपको देने की कोशिश करूँगा। पहले आइए मैं आपको इसको बताने की कोशिश करूँ कि 2 रकत आप सुन्नत मुअक्किदा पढ़ेंगे। फ़ज्र की नमाज मैं आपको बता रहा हूँ, 2 रकत नमाज सुन्नत मुअक्किदा और फिर 2 रकत नमाज फ़र्ज़। ठीक है, फ़र्ज़ तो फ़र्ज़ है, वो पढ़ना ही है। ठीक है, अगर नहीं पढ़ेंगे तो आप मरने के बाद अल्लाह तबारक व तआला आपसे ज़रूर सवाल करेगा। ये सवाल होगा कि नहीं होगा, ये आपने खाना खाया है कि नहीं खाया है, आप कितने घंटा सोते थे, आप दिन भर में क्या करते थे, ये सारी सवालात हश्र के मैदान में अल्लाह तबारक व तआला हर सवाल हमसे करेगा। लेकिन जो फ़र्ज़ है ना, वो बिल्कुल कर्ज़ की तरह है, वो अदा करना तो करना ही है। आप भले एक दिन में 3 वक्त का खाना ना खाओ, कोई आपको पूछेगा नहीं, सिवाय आपके दोस्त अहबाब और माँ बाप के। किसी को आपको पूछा नहीं जाएगा कि भाई आपने 3 दिन में खाना क्यों नहीं खाया था, कोई नहीं पूछेगा। लेकिन अगर आपने 3 दिन में से 1 वक्त की भी नमाज छोड़ दी तो आपको गिरेबान पकड़ करके पूछा जाएगा मरने के बाद कि भाई आप पर नमाज फ़र्ज़ थी, आपने क्यों नहीं पढ़ी। इसका सवाल होगा। तो आपसे गुजारिश है कि तमाम से कि उसी की तैयारी करो जिसका सवाल होने वाला है, उसकी तैयारी मत करो जिसका सवाल नहीं होने वाला है। अब कोई भी मुझे मरने के बाद ये नहीं पूछेगा कि आपने व्हाट्सअप कितनी देर चलाया था। मरने के बाद कोई ये नहीं पूछेगा कि आपने इंस्टा पे कितने वीडियोस अपलोड किए थे। कोई ये नहीं पूछेगा कि आपने इंस्टा पे कितने रील्स डाले थे। कोई ये नहीं पूछेगा, कोई भी आपको ये नहीं पूछेगा कि फेसबुक पर आपने कितनी स्टोरीज चेक की थी। कोई आपको ये नहीं पूछेगा। लेकिन मैं आपको बताऊं कि आपके और हमारे मरने के बाद हम तमाम से, मुझसे भी आपसे भी,
صرف یہ سوال تو ضرور ہوگا کہ بھائی آپ نے ظہر پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی، آپ نے عصر پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی، آپ نے جمعہ پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی، آپ نے بعد مغرب اور عشاء پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی۔ اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ 22 تاریخ اتنے مہینے کو یہ دن کو ظہر کی نماز پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی، اتنے تاریخ کو اتنے بجے مغرب کی نماز پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی، وقت اور ڈیٹ کے ساتھ بھائی پوچھا جائے گا تمام کو۔ ہر وقت اگر آپ ایک وقت کی بھی نماز قضا کرتے ہیں، نماز چھوڑتے ہیں، تو ہر وقت کا آپ کو حساب دینا ہے۔ تو آئیے میں اپنے موضوع کی طرف آنے کی کوشش کرتا ہوں کہ 2 رکعت آپ نے نماز سنت مؤکدہ پڑھنا ہے اور 2 رکعت آپ نے نماز فرض پڑھنا ہے۔ 2 رکعت نماز فرض آپ کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آئیے اس کا طریقہ ہم جانتے ہیں کہ کس طریقے سے پڑھنا ہے۔ اب ہر بندہ جانتا ہے کہ کیا طریقہ ہے، کس طریقے سے نماز پڑھی جاتی ہے، لیکن پھر بھی میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ کس طریقے سے پڑھی جاتی ہے۔ سب سے پہلے ہم نیت اس طرح کریں گے، نیت کی میں نے 2 رکعت نماز سنت، کیونکہ پہلے ہم سنت ہی پڑھیں گے پھر بعد میں جائیں گے فرض کی طرف۔ پہلے 2 رکعت سنت پڑھنا ہے پھر بعد میں ہمیں جانا ہے فرض کی طرف، تو پہلے سنت کی نیت ہو گئی۔ تو اس طرح ہم نیت کریں گے، نیت کی میں نے 2 رکعت نماز سنت وقت فجر واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، اس طریقے سے آپ کو اللہ اکبر کہہ کر کے ہاتھ ناف کے نیچے باندھ لینا ہے۔ آئیے میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں کہ جب اس طرح آپ ہاتھ اٹھائیں گے تو بہت سارے لوگوں کی انگلیاں کھلی ہوتی ہیں، کوئی اس طرح باندھ رہا ہوتا ہے، کوئی اس طرح کر رہا ہوتا ہے، یہ بالکل غلط طریقہ ہے۔ آپ کو یہ انگلیاں اپنی حالت پر چھوڑنا ہے، نہ کہ بالکل ٹائٹ کرنا ہے، نہ بالکل ڈھیلے چھوڑنا ہے، نہ بالکل ایک دم کھلے رکھنا ہے، اپنی حالت پر چھوڑنا ہے۔ اب دیکھو یہ میرے جو ہاتھ ہیں یہ اپنی حالت پر ہیں، میں اس پر نہ ٹائٹ رکھا ہوں یا ڈھیل چھوڑا ہوں، اس کو اپنی حالت پر میں نے رہنے دیا ہے۔ تو اس طریقے سے میں نیت باندھوں گا، ٹھیک ہے۔ آپ کو بھی اپنی حالت پر انگلیوں کو چھوڑ کر کے آپ کو ہتھیلی قبلے کی طرف کر کے نیت باندھنا ہے۔ اب آئیے میں آپ کو بتاؤں کہ اسکرین پر جو فوٹو آپ دیکھ رہے ہیں اس طریقے سے آپ کو ہاتھ اٹھانا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو اسکرین پر آپ فوٹو دیکھ رہے ہیں، جو پکچر آپ دیکھ رہے ہیں، اس طریقے سے آپ کو ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا ہے، اس طریقے سے جیسے کہ آپ کو دکھا رہا ہوگا کہ اس طریقے سے آپ کو ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو کیا پڑھنا ہے؟ جب آپ نے نیت باندھ لی اللہ اکبر کہہ کر کے، اور نیت باندھنے کے بعد آپ کو ثنا پڑھنا ہوگا، سورہ فاتحہ پڑھنا ہوگا، کوئی سورت ملانا ہوگا، پھر رکوع کریں گے۔ کس طرح رکوع کریں گے؟ اسکرین پر آپ کو شو ہو رہا ہے، اس طرح آپ کو رکوع کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کہ رکوع سے جب اٹھیں گے تو اس طریقے سے سجدہ کرنا ہے۔ جب آپ سجدے میں جائیں گے تو آپ کی ناک لگے گی، پیشانی لگے گی، اور آپ کے ہتھیلی لگیں گے، اور آپ کے گھٹنے زمین پر لگیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اسکرین پر آپ دیکھ لیں کہ اس طریقے سے آپ کو سجدہ کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو آپ کی پیر کی انگلیاں ہوگی ان کو موڑ کر کے قبلے کی طرف، یہ بھی اسکرین پر آپ دیکھ لیں، اس طریقے سے موڑ کر کے آپ کو قبلے کی رخ ان انگلیوں کو کرنا ہے۔ اس کے بعد 1 رکعت آپ کی مکمل ہو گئی، جیسے 1 رکعت ہوئی ہے بالکل ویسے ہی دوسری رکعت بھی آپ کو مکمل کرنا ہے۔ جب دوسری رکعت مکمل کر کے بیٹھیں گے تو التحیات پڑھیں گے۔ ہمارے اس چینل پر جا کر کے آپ دیکھ لیں، التحیات آپ کو ملے گی، سورہ فاتحہ پڑھنے کا طریقہ بھی ملے گا، اور دیگر صورتیں بھی اس میں ہیں، آپ جا کر کے وہاں سے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو التحیات پڑھنا ہے اور درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم بھی آپ کو اس چینل میں ملے گی، جا کر کے آپ دیکھ لیں، اس میں درود ابراہیم بھی ملے گی۔ درود ابراہیم پڑھنا ہے، دعائے معصورہ پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد سلام پھیر دینا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو یہ 2 رکعت مکمل ہو گئی۔ تو جیسے آپ نے یہ 2 رکعت نماز ادا کی نا، بالکل اسی طریقے سے فرض بھی آپ کی ادا ہوتی ہے، بس آپ کو نیت میں چینج کرنا ہے۔ جو آپ نے نیت میں کہا تھا کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز سنت وقت فجر، یہ جو آپ نے کہا تھا کہ 2 رکعت نماز سنت، اب یہاں پر آپ کو کیا کہنا ہے؟ 2 رکعت نماز فرض وقت فجر واسطے اللہ تعالیٰ کے، پیچھے اس امام کے، کیونکہ اگر آپ گھر میں اکیلے پڑھ رہے ہیں تو پیچھے اس امام کے نہیں کہیں گے۔ اب اکثر جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ مسجد میں جا کر نماز ادا کرتے ہیں، امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، تو آپ کو یہ ایڈ کرنا ہے پیچھے اس امام کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر،
जिसमें मैंने बताया था कि जिस तरीके से उसमें हाथ उठाना है, उसमें रुकू करना है, सजदा करना है, बिल्कुल हर इसमें भी आपको वैसे ही करना है, बल्कि हर नमाज में आपको यही तरीका अपनाना है। 4 रकत वाली नमाज़ पढ़ रहे हैं तो भी यही तरीका, 2 रकत वाली नमाज़ पढ़ रहे हैं तो भी यही तरीका। तो मैं उम्मीद करता हूं कि शायद कि आपको समझा पाया होगा कि इस तरीके से आपको नमाज़ पढ़ना है। और आइए मैं इंशाअल्लाह आपको बहुत ही जल्द ये भी बताने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से हम नमाज़ पढ़ते हैं। यानी कि ये आप देख रहे हैं, ये जो स्क्रीन पर आपको दिखाया जा रहा है ये है, लेकिन प्रैक्टिकली करके इंशाअल्लाह हम ऐसा वीडियो लाएंगे कि प्रैक्टिकली आपको बताया जाएगा इसमें। जैसे कि आपको बताया जाएगा कि हाँ उंगलियां इस तरीके से होती है। अब फ़ोटो आप देखेंगे तो शायद कि आपको समझ ना आए, बहुत सारे हजरात नमाज में गलती करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि उन लोगों के लिए एक प्रैक्टिकली नमाज का तरीका करके बताया जाएगा, दिखाया जाएगा। तो इंशाअल्लाह आप इस चैनल में बने रहें। बहुत सारे ऐसे दीनी बातें और अहादीस, कुरानी वाक़यात लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। तो आप इससे जुड़े रहें, हम आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन वीडियो लेकर के आते रहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमारे आपके कहने सुनने को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।